अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल AJ हेल्थ टीवी। आज हम बात करेंगे एक बहुत अहम सवाल के ऊपर कि क्या शुगर के मरीज़ आम खा सकते हैं या इनके लिए ये जहर है। तो अक्सर मरीज़ ये सवाल पूछते हैं कि डॉक्टर साहब क्या हम आम खा सकते हैं। तो कुछ डॉक्टर हज़रात कहते हैं कि जी हाँ, आप आम खा सकते हैं लेकिन इत्तेदाल में, और जबकि दूसरे कहते हैं कि शुगर के मरीज को आम नहीं खाना चाहिए और ये उनके लिए जहर है। तो आज इस पे हम से हासिल गुफ्तगू करेंगे। तो सच क्या है, इस पे रोशनी डालते हैं। आइए साइंसी बुनियादों पर दलाइल और होम्योपैथिक नुक्ता नज़र के साथ बात करते हैं और साबित करने की कोशिश करते हैं कि डायबिटीज़ के जो पेशेंट हैं उनके लिए आम बेहतर है या बेहतर नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं कि आम की ग़िज़ाई जो न्यूट्रिशंस प्रोफाइल है मैंगो का, वो क्या है, इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, ताकि हम अपने गुफ्तगू को जारी रख सकें और साइंटिफिक बेसिस पे साबित कर सकें कि इसके न्यूट्रिशंस क्या हैं और जिस्म के लिए कितने ज़रूरी है। आम में जो कुदरती शक्कर होती है कि नेचुरल शुगर इसमें पाई जाती है, ख़ास तौर पर फ्रक्टोज और ग्लूकोज। 100 ग्राम आम में तकरीबन 14 से 15 ग्राम शक्कर होती है और इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स तकरीबन 51 से 60 के दरमियान होता है, जो कि दरमियानी सतह यानी कि मीडियम ग्लाइसेमिक इंडेक्स में शुमार होता है। तो ये क्यों अहम है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स हमारे लिए क्यों अहम है? ये इसलिए अहम है कि ये ताउन करता है कि शुगर कितनी तेज़ी से बढ़ सकती है और इंसुलिन रेजिस्टेंस अगर पेशेंट में है तो हमें कितनी शुगर लेनी चाहिए या कितनी नहीं लेनी चाहिए। यानी कि अगर ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई हो तो ब्लड शुगर फौरन ऊपर जाती है, अगर दरमियानी हो तो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इसके टेबल को अंडरस्टैंड किया जाए और जो चीज़ हम खा रहे हैं उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हमें पता होना चाहिए। तो इस दलील पे बात करते हैं कि क्या जो शुगर के पेशेंट हैं वो आम खा सकते हैं। साइंसी पहली पे बात करेंगे। पहला पॉइंट मेरे सामने आपके सामने मैं रखूंगा कि साइंटिफिक एविडेंस क्या है। कुछ रिसर्च कहती है कि अगर शुगर के मरीज आम को एक मॉडरेट यानी इत्तेदाल में खाएं, यानी कि एक छोटा आम दिन में खाएं, तो नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि आम में ये मंदरजा झैल चीज़ें अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। विटामिन C और A इसमें शामिल है, जो कि जिस्म की नशो नुमा के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके लिए फाइबर्स जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है, ये इसमें शामिल हैं। और ये एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, आम जो है एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ वज़न को कम करती है। मेरी तरह अगर वज़न ज़्यादा है और आपका कैरियर का आपके पेशेंट है तो आम खाएं, यकीनन आपका वज़न कम होगा, लेकिन एक मुतअद्दल या कंट्रोल क्वांटिटी में। इसमें एंजाइम होते हैं और इसमें इंसुलिन सेंसिटिविटी को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं। लेकिन जाहिर है एक छोटा आम एक कंट्रोल क्वांटिटी में अगर खाएं तो शायद ये नुकसान ना दे। नुकसान कब होता है? अगर आम हड़प हड़प ज़्यादा खाते जाएं और इसके साथ जनाब चावल, रोटी, शक्कर वाली चीज़ें भी खाएं, चूँकि इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी काफ़ी होता है, तो फिर ये नुकसान दे सकता है। तो ब्लड शुगर आपकी स्पाइक कर सकती है, वो हाई हो सकती है, 300 से 400 तक भी जा सकती है। तो जाहिर है कि डायबिटीज़ की पेशेंट के लिए शुगर 300 से 400 तक चली है तो उसमें फिर सेहत पर असरात हो सकते हैं। अब आते हैं जी दूसरे जो मरीज़ है, क्या हर मरीज़ आम खा सकता है? शुगर के लिए तो मैंने बता दिया कि एक कंट्रोल छोटी सी क्वांटिटी में खा सकते हैं। तो हर मरीज़ की जो बॉडी टाइप है, शुगर कंट्रोल और लाइफस्टाइल है, वो अलग होता है। अगर मरीज इंसुलिन पर है या शुगर 300 से ऊपर जाती है तो आम हरगिज़ ना खाएं। वो मरीज जो 300 से ऊपर शुगर में है तो आम हरगिज़ ना खाएं। लेकिन अगर शुगर 120 और 150 के दरमियान कंट्रोल में है तो एक छोटा आम रोज़ाना खा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो ये उन डॉक्टर्स के लिए पैगाम है मेरा, बेशक कहीं मेरे से डिबेट कर लें कि डायबिटीज़ के पेशेंट को अगर शुगर हाई है तो उसको आम नहीं खाना। हाँ, अगर 150 से नीचे है तो थोड़ी बहुत एक छोटी क्वांटिटी में खा सकते हैं। इसमें होम्योपैथिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है उस पर बात करेंगे। होम्योपैथी में इंडिविजुअलिटी यानी कि इनफरादियत जो है, इस पर हम यकीन रखते हैं
یعنی ہر مریض کے علامات، مزاج، برداشت اور طبیعت الگ ہوتی ہے. اگر میں ایک میڈیسن سے ٹھیک ہوں گا تو ضروری نہیں کہ آپ اس میڈیسن سے ٹھیک ہوں. تو یہ ہومیوپیتھی کا حسن ہے. ہم صرف شوگر کو نمبر کی بنیاد پر ٹریٹ نہیں کرتے کہ جناب اس کا شوگر 300 ہے 400 ہے، بلکہ اس کو جزوی پارٹ سمجھتے ہیں. مثلا اگر مریض میں کاربوہائیڈریٹس، میٹابولزم کی خرابی ہو تو ہم دوائیں جو ہیں وہ ایسی دیتے ہیں جس میں میٹابولزم کو ٹریٹ کیا جا سکے، یا جو قوت حیات ہے اس کو ہم اس کو بحال کر سکیں، اس کو بیلنس کر سکیں، کیونکہ قوت حیات یہ وائٹل فورس ہی سب کچھ ہے اور ہومیوپیتھی اس پہ بلیو کرتی ہے. ہم میڈیسن دیں گے، فاسفورک ایسڈ دیں گے، سیجیزیم دیں گے، اس کو یورینیم دیں گے، یعنی کہ یورینیم نائٹریکم دیں گے تو وہ پیشنٹ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے. اس کے علاوہ کلکیریا کاپ اور دوسری میڈیسن کو پہ ہم انحصار کر سکتے ہیں. یہ سب بلڈ شوگر کو نارمل رکھتی ہیں اور کنٹرول کرتے ہیں. سجیزم بیسکلی ایک جامن سے بنتی ہے اور جامن میں گلائسیمک انڈیکس کم ہوتا ہے، یہ شوگر کو کنٹرول کرتی ہیں. ایسے میں اگر مریض کا شوگر لیول کنٹرول میں آ جائے تو وہ دوا بھی کام کرتی ہے اور مریض بھی کام کرتا ہے اور انشاءاللہ پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے. اب ہمیں بات کرنی ہے کہ احتیاط کیا کریں. آم ہمیشہ کھانے کے بعد نہیں، بلکہ مڈل آف دی کھانا، یعنی کہ جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو اس کے درمیان میں کھائیں. کوشش کریں کہ آم کے ساتھ روٹی، چاول یا میٹھا کچھ نہ کھائیں، چونکہ وہ ڈبل ٹربل والی پوزیشن ہے. آم کی مقدار کو محدود رکھیں. آدھا یا ایک چھوٹا سا آم آپ لے سکتے ہیں، یعنی کہ کھا سکتے ہیں. یہ احتیاطیں بہت ضروری ہیں. آم کھانے کے بعد تھوڑی بہت واک ضرور کریں تاکہ آپ کا میٹابولزم ایکٹیو رہ سکے اور اس میں نظام ہضم کام کر سکتے ہیں. روزانہ شوگر مانیٹر کریں، یعنی کہ FBS RBS اس کو مانیٹر کرنا چاہیے. کچھ مریضوں کے لیے آم جو ہے وہ زہر کا درجہ رکھتا ہے، اور وہ کیوں زہر بن جاتا ہے اس پہ بات کرتے ہیں. اس کی وجوہات ظاہر ہے، ان کا لائف سٹائل جو ہے سیڈیٹری ہوتا ہے، بیٹھنے کا کام کرتے ہیں، جیسے درزی ہو گیا، حلوائی ہو گیا، اور ایسے جو آفس میں لوگ کام کرنے والے ہیں وہ بیٹھنے کا کام کرتے ہیں. اگر پہلے سے ان کا HbA1c کنٹرول میں نہیں ہے، یعنی کہ 6.4 یا اس سے زیادہ ہے، تو ظاہر ہے ان کے پینکریاس جو ہے وہ انسولین اس طرح نہیں بنا پا رہا ہوتا، لبلبا کام نہیں کرتا. تو ایسے میں اوبیسلی آم نقصان دہ ہے، تو ان کو آم سے پرہیز کرنا چاہیے اور آم نہیں کھانا چاہیے. اب آتے ہیں جی کنکلوژن، ہمارا نتیجہ کیا نکلا. اتنی ہم نے باتیں کی، کچھ آپ کو سمجھ آئی ہوں گی، کچھ نہیں آئی ہوں گی، تو ہم کرتے ہیں تو کیا نتیجہ کیا ہے. تو کیا آم کھانے سے شوگر بڑھتی ہے؟ جواب ہے ہاں، یس ایبسولوٹلی بڑھتی ہے. اگر بے احتیاطی کی جائے اور مطلب اس کو اعتدال میں کھایا جائے تو نہیں بڑھتی، ادروائز بڑھتی ہے. اعتدال مناسب اور مانیٹرنگ کی جائے تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ہر مریض مختلف ہے، ہومیوپیتھی میں ہر انڈیویجول کی میڈیسن مختلف ہے، اس لیے خوراک بھی پرسنلائز ہونی چاہیے جیسا کہ ہومیوپیتھی سکھاتی ہے. تو کچھ ہم آپ کو ایک اہم باتیں بتائیں گے کہ ہومیوپیتھک موڈ آف ٹریٹمنٹ کیا ہے، یہ کیسے کام کرتی ہے. ہومیوپیتھک علاج کے ذریعے اگر آپ کی شوگر کنٹرول میں آ چکی ہے اور علامات، چونکہ علامات ہوتی ہیں شوگر میں، سمٹمز آپ کی کنٹرول ہو جاتی ہے، تو آم کا استعمال ممکن ہے. مگر پھر بھی اپنے ہومیوپیتھ فزیشین سے مشورہ کریں، اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں. اگر آپ کو شوگر، خوراک یا علامات متعلق مشورہ درکار ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر یہ اسکرین پر نیچے باٹم، جو لیفٹ باٹم ہے کارنر پہ آپ کو ڈسپلے ہو رہا ہے. اس کے علاوہ میرا یوٹیوب چینل AJ Health TV کے نام سے یوٹیوب چینل ہے، اس کو آپ سبسکرائب کر دیں. اس میں بہت ساری ایسی مفید چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی انشاءاللہ. میرا دعویٰ ہے کہ ہمارے چینل پہ ہر وہ چیز موجود ہے جو آپ کو چاہیے. اس کے علاوہ ہمارا ایک واٹس ایپ گروپ ہے، اگر آپ جوائن کرنا چاہیں، وہ بیسیکلی پیڈ گروپ ہے تو وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. منتھلی ایک نامنل سی فی ہوتی ہے اس کی، تو بہت نارمل ہے. 125 روپے منتھلی فیس میں ہم پورا مہینہ آپ کو مشورے دیتے رہتے ہیں، تو آپ وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. اس کا نمبر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، 0322441640. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ می. اللہ آپ کو صحت دے. جزاک اللہ. دس از ٹائم ٹو سائن آف. می ڈاکٹر عقیل جاوید. تھینک یو ویری مچ.